वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने आइंदा मानसून में मुमकिन नुकसानात से बचने के लिए फौरी मनसूबाबंदी की हिदायत दे दी। मौसमियाती तब्दीली से मुताल्लिक इजलास में कलील मुद्दती मनसूबा मंजूर किया गया, जहाँ वज़ीर आज़म ने वजारत मौसमियाती तब्दीली, वजारत मनसूबाबंदी और NDMA को मुश्तरका हिकमत अमली बनाने का हुक्म दिया कि सूबाई हुकूमतों के साथ मिलकर मरबूत मनसूबा साजी की जाए और पेश करदा मनसूबे पर फौरी अमल दरामद किया जाए। वज़ीर मवासलात अब्दुल अलीम खान ने चीन को M6 और M10 मोटरवे सेक्शंस में सरमायाकारी की दावत देते हुए कहा कि मानसेरा, नारान, कागान, बाबूसर से चीन की सरहद तक शहरा पर सरमायाकारी के मौके मौजूद हैं। मुलाकात के दौरान उन्होंने बताया कि कराची सक्खर मोटरवे बंदरगाह से मुंसलिक होने के बाइस इंतहाई अहमियत रखती है। अब्दुल अलीम खान का कहना था कि पाकिस्तान के मोटरवे मंसूबों में सरमायाकारी चीन के लिए इंतहाई मुनाफा बख्श साबित होगी। अडयाला जेल के बाहर गुफ्तगू में असद कैसर ने कहा कि 26वीं और 27वीं आईनी तरमीम अवामी मफाद के खिलाफ और आइन से मुतसादिम है। उन्होंने इल्जाम लगाया कि हुक्मरान जाती मफादात के लिए तरामीम ला रहे हैं और असम्बली कोई ऐसा बिल नहीं दिखा सकती जो अवामी रिलीफ के लिए मंजूर हुआ हो। बानी PTI की बहनों पर मुबैना तशद्दुद की मजम्मत भी की गई। असद कैसर ने कहा कि मौजूदा हुकूमत अवाम नहीं बल्कि अशराफिया की नुमाइंदा है। उन्होंने दावा किया कि ये तरामीम सियासी इंतकाम के तौर पर लाई जा रही हैं। रहनुमा PTI ने कहा कि सियासी दबाव के बावजूद मौक़िफ़ पर कायम रहेंगे। आज़ाद जम्मू कश्मीर की 18 रुकनी काबीना ने अपने ओहदों का हल्फ ले लिया। सदर बैरिस्टर सुल्तान महमूद की गैर मौजूदगी में स्पीकर चौधरी लतीफ़ अकबर ने काबीना अरकान से हल्फ लिया। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर राजा फैसल मुमताज़ राठौर भी हल्फ बर्दारी तकरीब में मौजूद थे। 9 मुंतखब वज़ीर आज़म ने ओहदे का हल्फ लिया। हल्फ बर्दारी में 16 वज़रा और 2 मुशीर शामिल थे। आज़ाद कश्मीर हुकूमत के 2 मुशीर ने भी अपने ओहदे का हल्फ उठा लिया। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार की कतर के वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान उस्तानी से गैर रस्मी मुलाकात हुई। मुलाकात मास्को में SCO सरबराहान हुकूमत इजलास के मौके पर हुई। दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक मुलाकात में 2 तरफ़ा ताल्लुकात और इलाकाई ताउन पर बातचीत की गई। इसहाक डार ने गुज़श्ता रोज़ मास्को में सदर व्लादिमीर पुतिन से भी मुलाकात की थी। मुलाकात में शंघाई ताउन तंजीम के रुकन ममालिक के सरबराहान भी शरीक थे। मुलाकात में 2 तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने पर जोर दिया गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में वफाकी दारुल हुकूमत के तालीमी इदारों से मनशियात के खात्मे के केस की समाअत हुई। अदालती हुक्म के बावजूद IG इस्लामाबाद की मुतल्लिका इदारों के साथ मीटिंग ना हो सकी। अदालत ने IG को 2 हफ्तों में ANF प्राइवेट स्कूल्स अथॉरिटी और दीगर हुक्काम से मीटिंग की हिदायत दी। जस्टिस राजा इनाम अमीन मिन्हास ने कहा कि अमन व अमान के साथ मनशियात का खात्मा भी इंतहाई अहम है। डिप्टी अटॉर्नी जनरल ने बताया कि IG की मसरूफियात के बाइस मीटिंग में ताख़ीर हुई। पीरा के नुमाइंदे ने बताया कि मनशियात की चेकिंग के लिए सिर्फ 3 अफराद मौजूद हैं। अदालत ने हुक्म दिया कि आइंदा समाअत से कबल हुक्काम IG से मीटिंग करके फ्रेमवर्क तैयार करें और केस 2 हफ्तों के लिए मुलतवी कर दिया। सिंध हाई कोर्ट ने KMC को कंटोनमेंट के इलाकों के रिहायशियों से बिजली के बिलों में म्यूनिसिपल टैक्स वसूल करने से रोक दिया। अदालत ने फैसला दिया कि कंटोनमेंट इलाकों से म्यूनिसिपल टैक्स की वसूली कंटोनमेंट बोर्ड का इख्तियार है। अदालत ने इलेक्ट्रिक को हुक्म दिया कि वो कंटोनमेंट इलाकों से बिजली के बिल के जरिए MQCT वसूल ना करें। दरखास्त गुजार के वकील ने अदालत में बताया कि मलीर कंटोनमेंट बोर्ड पहले ही कंजर्वेंसी टैक्स वसूल कर रहा है। उस्मान फारूक एडवोकेट का कहना था कि KMC बिजली के बिल में म्यूनिसिपल चार्जेस भी शामिल कर दिए हैं। अदालत ने KMC की मोहलत की इस्तदा को भी मुस्तरद कर दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने आइंदा मानसून में मुमकिन नुकसानात से बचने के लिए फौरी मनसूबाबंदी की हिदायत दे दी। मौसमियाती तब्दीली से मुताल्लिक इजलास में कलील मुद्दती मनसूबा मंजूर किया गया, जहाँ वज़ीर आज़म ने वजारत मौसमियाती तब्दीली, वजारत मनसूबाबंदी और NDMA को मुश्तरका हिकमत अमली बनाने का हुक्म दिया कि सूबाई हुकूमतों के साथ मिलकर मरबूत मनसूबा साजी की जाए और पेश करदा मनसूबे पर फौरी अमल दरामद किया जाए।
وزیر مواصلات عبدالعلیم خان نے چین کو M6 اور M10 موٹر وے سیکشنز میں سرمایہ کاری کی دعوت دیتے ہوئے کہا کہ مانسیرا، ناران، کاغان، بابوسر سے چین کی سرحد تک شاہراہ پر سرمایہ کاری کے مواقع موجود ہیں۔ ملاقات کے دوران انہوں نے بتایا کہ کراچی سکھر موٹر وے بندرگاہ سے منسلک ہونے کے باعث انتہائی اہمیت رکھتی ہے۔ عبدالعلیم خان کا کہنا تھا کہ پاکستان کے موٹر وے منصوبوں میں سرمایہ کاری چین کے لیے انتہائی منافع بخش ثابت ہوگی۔ اڈیالہ جیل کے باہر گفتگو میں اسد کیسر نے کہا کہ 26ویں اور 27ویں آئینی ترمیم عوامی مفاد کے خلاف اور آئین سے متصادم ہے۔ انہوں نے الزام لگایا کہ حکمران ذاتی مفادات کے لیے ترامیم لا رہے ہیں اور اسمبلی کوئی ایسا بل نہیں دکھا سکتی جو عوامی ریلیف کے لیے منظور ہوا ہو۔ بانی پی ٹی آئی کی بہنوں پر مبینہ تشدد کی مذمت بھی کی گئی۔ اسد کیسر نے کہا کہ موجودہ حکومت عوام نہیں بلکہ اشرافیہ کی نمائندہ ہے۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ یہ ترامیم سیاسی انتقام کے طور پر لائی جا رہی ہیں۔ رہنما پی ٹی آئی نے کہا کہ سیاسی دباؤ کے باوجود موقف پر قائم رہیں گے۔ آزاد جموں کشمیر کی 18 رکنی کابینہ نے اپنے عہدوں کا حلف لے لیا۔ صدر بیرسٹر سلطان محمود کی غیر موجودگی میں اسپیکر چودھری لطیف اکبر نے کابینہ اراکین سے حلف لیا۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر راجہ فیصل ممتاز راٹھور بھی حلف برداری تقریب میں موجود تھے۔ 9 منتخب وزیر اعظم نے عہدے کا حلف لیا۔ حلف برداری میں 16 وزراء اور 2 مشیر شامل تھے۔ آزاد کشمیر حکومت کے 2 مشیر نے بھی اپنے عہدے کا حلف اٹھا لیا۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی قطر کے وزیر اعظم اور وزیر خارجہ شیخ محمد بن عبد الرحمن الثانی سے غیر رسمی ملاقات ہوئی۔ ملاقات ماسکو میں SCO سربراہان حکومت اجلاس کے موقع پر ہوئی۔ دفتر خارجہ کے مطابق ملاقات میں 2 طرفہ تعلقات اور علاقائی تعاون پر بات چیت کی گئی۔ اسحاق ڈار نے گزشتہ روز ماسکو میں صدر ولادیمیر پوٹن سے بھی ملاقات کی تھی۔ ملاقات میں شنگھائی تعاون تنظیم کے رکن ممالک کے سربراہان بھی شریک تھے۔ ملاقات میں 2 طرفہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے پر زور دیا گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں وفاقی دارالحکومت کے تعلیمی اداروں سے منشیات کے خاتمے کے کیس کی سماعت ہوئی۔ عدالتی حکم کے باوجود IG اسلام آباد کی متعلقہ اداروں کے ساتھ میٹنگ نہ ہو سکی۔ عدالت نے IG کو 2 ہفتوں میں ANF پرائیویٹ سکولز اتھارٹی اور دیگر حکام سے میٹنگ کی ہدایت دی۔ جسٹس راجہ انعام امین منہاس نے کہا کہ امن و امان کے ساتھ منشیات کا خاتمہ بھی انتہائی اہم ہے۔ ڈپٹی اٹارنی جنرل نے بتایا کہ IG کی مصروفیات کے باعث میٹنگ میں تاخیر ہوئی۔ پیرا کے نمائندے نے بتایا کہ منشیات کی چیکنگ کے لیے صرف 3 افراد موجود ہیں۔ عدالت نے حکم دیا کہ آئندہ سماعت سے قبل حکام IG سے میٹنگ کر کے فریم ورک تیار کریں اور کیس 2 ہفتوں کے لیے ملتوی کر دیا۔ سندھ ہائی کورٹ نے KMC کو کنٹونمنٹ کے علاقوں کے رہائشیوں سے بجلی کے بلوں میں میونسپل ٹیکس وصول کرنے سے روک دیا۔ عدالت نے فیصلہ دیا کہ کنٹونمنٹ علاقوں سے میونسپل ٹیکس کی وصولی کنٹونمنٹ بورڈ کا اختیار ہے۔ عدالت نے کے الیکٹرک کو حکم دیا کہ وہ کنٹونمنٹ علاقوں سے بجلی کے بل کے ذریعے MQCT وصول نہ کریں۔ درخواست گزار کے وکیل نے عدالت میں بتایا کہ ملیر کنٹونمنٹ بورڈ پہلے ہی کنزرونسی ٹیکس وصول کر رہا ہے۔ عثمان فاروق ایڈوکیٹ کا کہنا تھا کہ KMC بجلی کے بل میں میونسپل چارجز بھی شامل کر دیے ہیں۔ عدالت نے KMC کی مہلت کی استدعا کو بھی مسترد کر دیا۔